Geely Media. जेली मीडिया पर हमने अपने एक पिछले वीडियो में जनाब कामरान माइकल साहिब के सेनेट में एक मौलाना साहिब को मसीही शादी के हवाले से जो मसीही पर्सनल लॉ यानी मैरिज एक्ट पर बात करते हुए सेनेट में मौलाना साहिब को जवाब दिया था। क्रिश्चियन मैरिज एक्ट या मसीही शादी के मामलात के हवाले से कानून साजी का जो मामला है वो खालिस्तन मसीही कौम का निजी मामला है, लिहाजा इसके बारे सिर्फ उन्हीं को बोलने का हक होना चाहिए। इस पर मौलाना साहिब ने बाइबल मुकद्दस के अहदनामा कदीम तौरात में से एक हवाला दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि इनके अपने कलाम के मुताबिक तौरात के मुताबिक मसीही नौजवान लड़की या लड़के की उम्र 14 से 16 साल के दरमियान हो सकती है जब उनकी शादी की जाए। लिहाजा ये जो नया कानून लाया जा रहा है ये तौरात या बाइबल मुकद्दस की तालीम के बरखिलाफ है। उन्होंने 1870 से जारी अंग्रेजों के जमाने का जो कानून है जिसमें शादी की उम्र मुकर्रर करने का मामला है उसका हवाला देते हुए 18 साल की उम्र मुकर्रर करने की नफी की और इस पर सवाल उठाए और एतराज किया। हमने इंजीली मीडिया पर इस हवाले से एक वीडियो तैयार किया था और उसमें ये कहा था कि आइंदा हम एक वीडियो और बनाकर मौलाना साहब के एतराजात या सवालात का जवाब देंगे। तो ये वीडियो मौलाना साहब के उठाए हुए उस सवाल या एतराज के जवाब में है। सबसे पहले तो हम ये यहाँ कहना चाहेंगे, खास तौर पर मौलाना साहब की खिदमत में अर्ज करना चाहेंगे कि बाइबल मुकद्दस या मसीहियत एक ज़ाब्ता नजात है। बाइबल मुकद्दस या मसीहियत का पैगाम नजात है, ना कि महज इंसानी मामलात दुनियावी मामलात पर बात करना। जो बाइबल का मेन फोकस है या थीम है वो इंसान की निजात है। इसके अलावा तौरात में 317 कवानीन ऐसे हैं जो रोजमर्रा की जिंदगी के हवाले से रहनुमा असूल हैं, लेकिन इन रहनुमा असूलों की तशरीह भी यहूदियों ने अपनी किताब तालमुद में की है कि तौरात में लिखे हुए जो शरई कवानीन हैं उनकी तशरीह क्या है और उनकी तफसीर क्या है, ये उनकी किताब तालमुद में मिलती है। बिल्कुल इसी तरह से जिस तरह से कुरान शरीफ को समझने के लिए अहादीस का मुतालिया करना पड़ता है और कई बार अहादीस के अलावा तफासीर का भी मुतालिया करना पड़ता है। लिहाजा अगर तौरात के हवाले से जब कोई बात की जाएगी तो उसको समझने के लिए जरूरी है कि यहूदियों की जो तशरीह है तौरात के कवानीन की या शरई कवानीन की वो वही कर सकते हैं या उनके जो सोर्सेज हैं हमें उनकी तरफ रुजू करना होगा। बाइबल मुकद्दस की तालीमात दर हकीकत विजडम और कॉमन सेंस पर मबनी है। जरूरी नहीं है कि हर चीज के कोई मैथमेटिकल फिगर्स या नंबर्स हों जिनकी रहनुमाई में हम अपनी जिंदगी जिए। बाइबल मुकद्दस में दो तरह के रहनुमा असूल या कवानीन हैं। सबसे पहले कवानीन स्टैट्यूटरी लॉज कहलाते हैं, यानी कि कवानीन असूल शरई कवानीन पर मबनी रहनुमाई, और दूसरे कवानीन हैं जिन्हें विजडम लॉज कहते हैं। स्टैट्यूटरी लॉज खालिस्तन वो असूल या कवानीन हैं जो शरई एतबार से बुजुर्ग मूसा को खुदा की तरफ से दिए गए, जिनमें बनी इसराइल के लिए ईदे मनाने, मुकद्दस अय्याम, कुर्बानी के असूल और तरीक़ेकार, हैकल में मुख्तलिफ रिचुअल्स और सेरेमोनीज की अदायगी, ये वो कवानीन हैं जो खुदा ने बुजुर्ग मूसा को इस तरह से दिए कि उनकी पाबंदी या उनकी अतात किस तरह से करनी है। लेकिन विजडम लॉज वो हैं जो बाइबल मुकद्दस की मजमुई तालीम या रहनुमाई से हम दानाई और फहम और फरासत हासिल करते हुए अपने लिए जिंदगी गुजारने के लिए उन्हें रहनुमा असूल बनाते हैं। तो एक तरफ तो शरई कवानीन जो शरीयत के तकाजों को पूरे करने के लिए खालिस्तन उसी तरह से फॉलो किए जाते हैं जिस तरह से खुदा ने बाइबल मुकद्दस में अपने अंबिया को दिए। दूसरी तरफ बाइबल मुकद्दस का जो मजमुई फहम और फरासत से भरा पैगाम है, यानी कि विजडम स्टैट्यूट्स हैं, उनकी रोशनी में हम अपनी जिंदगी बसर करते हैं। शादी ब्याह का मामला भी विजडम स्टैट्यूट्स की तरफ ही इशारा करता है, यानी कि हम अपनी जिंदगी के मुख्तलिफ मराहल और मुख्तलिफ फैसले बाइबल में पाई जाने वाली दानाई और फहम फरासत से माखूज करते हुए हम अपनी जिंदगियां बसर करते हैं। बाइबल मुकद्दस में मसीही नौजवानों के लिए, लड़कियों और लड़कों के लिए कोई उम्र मुकर्रर की गई है या नहीं, तो बाइबल मुकद्दस में कोई मखसूस उम्र मुकर्रर नहीं की गई, और जो हवाला मौलाना साहब ने दिया है उसको भी पूरे बाब बल्कि पूरी किताब बल्कि पूरी बाइबल मुकद्दस की रूह के हवाले
حوالے سے سمجھنا ہی ضروری ہے، لیکن اگر وہ اس آیت کو لے کر خالص طور پر اسی پہ بات کرنا چاہتے ہیں تو پھر یقیناً ہمیں بائبل مقدس کی یہودیوں کی جو تفسیر ہے توریت کی تالمود، اس کی طرف رجوع کرنا ہوگا، اور اس پہ کسی کو اعتراض بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اب ہم چلتے ہیں بائبل مقدس میں وائز کی کتاب میں، جسے وزڈم بک کہتے ہیں، اس کے تیسرے باب میں، اور اس کا جو سب ٹائٹل ہے یا ہیڈنگ ہے وہ یہ ہے: ہر بات کا ایک وقت ہے، ہر چیز کا ایک موقع، اور ہر کام کا جو آسمان کے نیچے ہوتا ہے ایک وقت ہے۔ یہاں ہم وائز کی کتاب میں جو بات پڑھتے ہیں یا جو بات سمجھتے ہیں وہ واضح طور پر یہ ہے کہ انسانی زندگی گزارنے کے لیے ہر چیز کا ایک وقت ہے۔ انسان بچپن میں ایک فہم رکھتا ہے، جوانی میں ایک اور، پھر ایڈلٹہڈ میں اس کی سوچ اور اس کی سمجھ بدل جاتی ہے جب وہ گھر گرہستی شادی بیاہ کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ تو جیسے میں نے شروع میں عرض کی کہ بائبل مقدس میں دو طرح کے قوانین ہیں: اسٹیچوٹری یعنی کہ جو عین شرعی قوانین ہیں، لیکن جو وزڈم لاز ہیں، بائبل مقدس کی جو فہم دانائی کے رہنما اصول ہیں، وہ ہمیں ہماری زندگی بسر کرنے کے لیے ایک روڈ میپ مہیا کرتے ہیں۔ شادی بیاہ کا معاملہ بھی اسی کیٹیگری میں آتا ہے۔ تو اب بائبل مقدس یا مسیحیت کے حوالے سے انسان شادی بیاہ کے لیے کب تیار ہوتا ہے، اس کی کیا ایج ہے؟ ایج مقرر نہیں ہے، لیکن رہنمائی ضرور فراہم کی گئی ہے۔ اب بائبل مقدس کی روشنی میں ہمیں وہ کیا رہنما اصول یا وزڈم ملتی ہے جس سے ہم جان سکتے ہیں کہ کوئی انسان شادی کے لیے کب تیار ہوتا ہے؟ تو سب سے پہلے تو ہم بائبل مقدس کی دی ہوئی وزڈم کی روشنی میں دیکھتے ہیں کہ شادی کے لیے کوئی بھی انسان تب تیار ہوتا ہے، سب سے پہلا اصول، جب وہ فزیکلی جسمانی طور پر میچور ہو۔ اب میں اس کی ڈیٹیلز میں نہیں جانا چاہتا، آپ لوگ خود ہی سمجھتے ہیں کہ ایک فزیکل میچورٹی کا وقت ہوتا ہے لڑکوں میں لڑکیوں میں۔ تو سب سے پہلی شرط تو یہ ہے کہ نوجوان لڑکا یا لڑکی فزیکلی میچور ہو۔ دوسری بات، وہ ایموشنلی میچور ہو، یعنی کہ اپنے جذبات، اپنے احساسات کو سمجھ سکے، ان کو کنٹرول کرنے کی صلاحیت اور شعور رکھتا ہو، یہ بھی آپ سمجھ سکتے ہیں۔ تیسری بات یہ ہے کہ وہ آکیوپیشنل میچورٹی رکھتا ہو، یعنی کہ کوئی روزگار کمانے کے قابل ہو، اس کو اس بات کی سینس ہو کہ اس نے گھر گرہستی چلانی ہے اور اس پر کچھ ذمہ داریاں ہیں جنہیں اسے پورا کرنا ہے، یعنی کہ وہ کام کاج کرنے، کاروبار کرنے کے لیے، روزگار کمانے کے لیے اتنا میچور ہو کہ وہ گھر گرہستی کی ذمہ داریوں کو نبھا سکے، پورا کر سکے۔ اس کے بعد ہم اگلی بات دیکھتے ہیں کہ وہ نہ صرف اپنے بیوی کے ساتھ، بچوں کے ساتھ ریلیشن شپ کو سمجھ سکے، بلکہ انگلش میں اسے کہا گیا ریلیشنل میچورٹی، کہ وہ اپنے ایکسٹینڈڈ فیملی، رشتہ دار، سوسائٹی، اس میں اس نے کیسے موو کرنا ہے، دوسروں کے ساتھ کیسے نبھا کرنا ہے، کیسے دنیا داری نبھانی ہے، ان باتوں کی بھی وہ فہم و فراست رکھتا ہو۔ اگلا اصول جو ہمیں بائبل مقدس میں سے ملتا ہے شادی بیاہ کے حوالے سے، وہ یہ ہے کہ ناہموار جوئے میں مت جوتو، یعنی مسیحی نوجوان لڑکی یا لڑکا اپنے ہی ہم ایمان لوگوں میں شادی کرے۔ یہ معاملہ بہت ہی سنجیدہ ہے اور شاید اس پر ایک الگ ویڈیو بنانا پڑے، لیکن یہ بہت ہی ضروری اصول ہے کہ مسیحی نوجوان لڑکے لڑکیاں اپنے عقیدے، اپنے ایمان والے لوگوں میں ہی شادی کرے۔ اور آخری اصول وہ ہے جو ان سب اصولوں پر حاوی ہے اور سب سے اہم ہے کہ جب شادی کی جائے تو خدا کی مرضی کے مطابق اور اس کی رہنمائی میں اور اس کی برکات سے کی جائے۔ تو مسیحیت میں شادی کی کوئی ایج مقرر نہیں، بلکہ بائبل مقدس ہماری رہنمائی کرتی ہے کہ کوئی شخص کب شادی کر سکتا ہے یا وہ شادی کرنے کے لیے تیار ہے۔ بائبل مقدس جہاں نجات کا پیغام ہے، وہاں انسانی زندگی گزارنے کے رہنما اصول بھی فراہم کرتی ہے۔ دانائی، حکمت، فہم و فراست اور ایک نیک اور بامانی زندگی گزارنے کے لیے رہنما اصول فراہم کرتی ہے۔ تو مولانا صاحب کے سوال اور اعتراض کا جواب یہ ہے کہ مسیحیت میں شادی کی کوئی خاص یا مخصوص ایج مقرر نہیں، بلکہ جیسے میں نے اس ویڈیو میں بیان کیا کہ بائبل مقدس ہمارے لیے رہنمائی فراہم کرتی ہے کہ کوئی کب شادی کے لیے تیار ہے اور اسے کب شادی کرنی چاہیے۔ Thanks for watching.